अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। ताहिर के दिल में वजीर आजम का ख्याल था कि उसके ऊपर गुस्सा होगा, लेकिन उसके ऊपर कोई गुस्सा नहीं हुआ। और कासिम जो उसका लड़का है, जो उससे हार चुका था, वो ये सोच रहा था कि बेटे के हारने के गम में ये कहीं ऐसा ना हो कि मुझे कोई धोखा दे दे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। खाने के मेज पर जब बैठे और वजीर आजम की बातचीत सुनने के बाद में उसे लगा नहीं, जिस तरीके से बातें उनके बारे में वो सुना हुआ था, बगदाद के अंदर सब उसको बुरा भला कहते थे, वैसा कुछ नहीं मिला। उसने अपने दिल में ख्याल किया कि चलो कुछ दिन के बाद में कासिम से दोस्ती कर लेंगे और कासिम को समझाएंगे ये तो सिर्फ एक मुहारका था, हम आपस में लड़ रहे थे, लेकिन एक बेहतर दोस्त बन के, एक कलमा गो भाई होने के नाते हम मिलकर के काम करेंगे। और ये सोच करके उसने कहा कि एक दिन जरूर उसको मैं मिलूंगा और उससे जो भी बातें करूंगा। अचानक ताहिर ने अपने हाथ पर किसी की गिरफ्त महसूस की और उसे पीछे से कोई ये कहता हुआ सुनाई दिया, ठहरिए। ताहिर चौंक कर तलवार के कब्जे पर हाथ रखते हुए पीछे मुड़ा। उसके सामने एक ख्वाजा सिरा खड़ा था। ख्वाजा सिरा का मतलब नौकर कहते हैं। अपने मुंह पर उंगली रखते हुए उसे खामोश रहने की हिदायत की और कहा, मेरे साथ आइए। ताहिर एक लम्हे के लिए तजब्जुब के आलम में खड़ा रहा। ख्वाजा सिरा ने कहा, डरिए नहीं, मेरा पैगाम सलामती का पैगाम है। सड़क के दोनों जानिब बहने वाली नहरों पर थोड़े थोड़े फासले पर संगमरमर की सिलें पड़ी हुई थी और ख्वाजा सरा जल्दी से नहर अबूर करके फूलों की क्यारियों में खड़ा हो गया। और ताहिर एक लम्हा सोचने के बाद उसके पीछे हो गया। किसी गैर मुतवक्का खतरे का मुकाबला करने के लिए उसका दायां हाथ तलवार के कब्जे पर था। फूलों की क्यारी में से गुजरने के बाद वो ख्वाजा सरा के पीछे घने दरख्तों की एक झुंड में दाखिल हुआ। यहाँ ठहरिए, ये कह करके वहां से वो ख्वाजा सरा गायब हो गया। ताहिर ने अचानक ये महसूस किया कि उसने अपनी राह से भटकने में गलती तो नहीं की है। उसने एहतियातन तलवार नियाम से निकाल ली और दरख्तों के दरमियान जरा खुली जगह छोड़कर एक दरख्त के पीछे छुपकर खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद दरख्तों के पत्तों में हल्की हल्की सरसराहट पैदा हुई और एक नौजवान लड़की दरख्तों की तारीक साये से नमूदार होकर उस जगह आ खड़ी हुई जहां कुछ देर पहले ताहिर खड़ा था। चांद की रोशनी पत्तों में से छन छन कर उसके चेहरे पर पड़ रही थी। वो खूबसूरत थी। ताहिर ने चांद की किरणों को किसी फूल की सफेद पंखुड़ियों में इस कदर ताजगी और दिलफरेबी पैदा करते हुए न देखा था। लेकिन वो कौन थी? ताहिर एक लम्हे के लिए तसव्वुर हैरत बनकर उस हसीन, सादा और मासूम चेहरे की तरफ देखता रहा। नौजवान लड़की परेशान होकर इधर उधर झांक रही थी। बलाखिर उसने हिचकिचाते हुए आहिस्ते से कहा, आप कहाँ हैं? ताहिर तलवार अपनी नियाम में डालते हुए दरख्त के आड़ से बाहर निकला। लड़की ने जल्दी से चेहरे पर नकाब डाल ली और एक शानिया तौक़ुफ़ के बाद कहा, आप मेरे मुतालिक किसी गलत फहमी में मुब्तला न हो, मैं आपकी भलाई के लिए आपसे कुछ कहना जरूरी समझती हूँ। ताहिर लड़की के अल्फाज के मानी से ज्यादा उसके तरन्नुम से मुतासिर हो रहा था। लड़की फिर थोड़ी देर रुक कर कहा, आप बगदाद में एक अजनबी हैं। हो सकता है कि यहाँ आपके मुखलिस दोस्त भी हों, लेकिन आप दोस्त नुमा दुश्मनों की तादाद हमेशा ज्यादा पाएंगे। और मुमकिन है कि जिस शख्स से आप फूलों की तवक्का रखते हो उसके हाथ में आपके लिए एक जहर आलूद नश्तर हो। कासिम से बाखबर रहिए, आपके मुतालिक उसके इरादे खतरनाक हैं। ताहिर ने जवाब दिया, कल मैंने उसके साथ कुछ ज्यादती की है, वो यकीनन मुझसे खफा होगा, लेकिन मुझे यकीन है कि मैं अपने मुतालिक उसका दिल साफ कर लूंगा। आप इत्मीनान रखें, मुझे कासिम से कोई खतरा नहीं। लड़की ने कहा, बगदाद में आप जैसे खुशफहम आदमी के लिए कोई जगह नहीं। आप अपने लिए कोई ऐसी गोशा तलाश कीजिए जहां हसद, बुग़्ज़ और अनात को दिल फरेब मुस्कुराहटों में नहीं छीना जाता, न ही छिपाया जाता हो, जहां दिल और जुबान के दरमियान रिया के पर्दे नहीं। कासिम को मैं आपसे ज्यादा जानती हूँ। आपके लिए उसकी दोस्ती शायद खुली दुश्मनी से ज्यादा खतरनाक साबित होगी। ताहिर ने कुछ सोच कर जवाब दिया, नेक दिल खातून, इस महल में रहने वालों को मेरी बजाय कासिम से ज्यादा दिलचस्पी होनी चाहिए। मैं पूछ सकता हूँ कि आप कौन हैं? लड़की ने जवाब दिया, आपको ये जानने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मैं कासिम से यकीनन करीब तर हूँ, लेकिन मुझे उसका आपके साथ उलझना पसंद नहीं। मैं उसकी वजह पूछ सकता हूँ? ताहिर ने कहा, उसकी वजह? लड़की ने परेशान होकर जवाब दिया, उसकी वजह मुझे मालूम नहीं, लेकिन आप मुझ पर एतबार कीजिए। आपकी जान खतरे में है। आप अपने लिए बगदाद का कोई गोशा महफूज न समझे। आप मेरे मुतालिक इस कदर परेशान न हो। ताहिर ने कहा, मेरे बाजू मेरी हिफाजत कर सकेंगे,
اور اس کے علاوہ میں موت سے کبھی نہیں ڈرا۔ لڑکی نے مغموم لہجے میں کہا، شاید میرے یہاں آنے کی یہی وجہ تھی کہ آپ موت سے نہیں ڈرتے، اور میں آپ کو ڈرانا بھی نہیں چاہتی، لیکن آپ کو اپنے بازوؤں پر اس قدر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ بہادر کی تلوار پیچھے سے حملہ کرنے والے کا خنجر نہیں روک سکتی۔ طاہر نے کہا، میں قاسم کو اس قدر بزدل نہیں سمجھتا۔ لڑکی نے کہا، قاسم بزدل نہیں، لیکن انتقام کے جوش میں وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ طاہر نے کہا، میں اس کا جوش ٹھنڈا کرنے کی کوشش کروں گا۔ لڑکی نے کہا، میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کروں گی۔ طاہر نے کہا، میں آپ کی نصیحت پر عمل کروں گا، لیکن اتنا جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کون ہیں؟ اس سوال کا جواب میں دے چکی ہوں۔ آپ مجھے ایک ایسی مسلمان لڑکی سمجھیے جس کے دل میں اپنی قوم کے بہادر فرزندوں کے لیے عزت ہے۔ آپ کے متعلق میں اتنا جانتی ہوں کہ آپ ایک بہادر باپ کے بیٹے ہیں۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں جانتی، نہ جاننا چاہتی ہوں۔ آپ بھی میرے متعلق زیادہ جاننے کی کوشش نہ کریں۔ زندگی میں ہمارے راستے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ آپ کی کشتی بھنور کے قریب آ چکی ہے۔ میں نے آپ کی آنکھیں کھولنا ضروری سمجھا۔ میں اپنا فرض پورا کر چکی ہوں، میں جاتی ہوں۔ آپ ذرا ٹھہریے، میں خواجہ سرا کو بھیجتی ہوں، وہ آپ کو راستے پر چھوڑ آئے گا۔ لڑکی طاہر کو حیران اور ششدر چھوڑ کر درختوں میں غائب ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد خواجہ سرا نمودار ہوا اور طاہر کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کر کے آگے آگے چل دیا۔ پھولوں کی کیاری کے قریب پہنچ کر خواجہ سرا نے کہا، اب آگے آپ راستہ جانتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے۔ طاہر کے دل میں خواجہ سرا سے اس لڑکی کے متعلق کچھ پوچھنے کی خواہش پیدا ہوئی، لیکن زبان نے دل کی تائید نہ کی۔ طاہر کچھ الگ ہی خیالات میں کشمکش میں محل سے باہر نکلا۔ دروازے کے سامنے بگھی کھڑی تھی۔ کوچوان نے اسے جھک کر سلام کیا اور وہ کچھ کہے بغیر بگھی پر سوار ہو گیا۔ وہ کون تھی؟ طاہر اپنے دل سے بار بار اس سوال کو دہرا رہا تھا کہ آخر وہ لڑکی تھی کون؟ اسے یہ سمجھانا کیوں چاہتی تھی کہ بغداد میں رہنا اس کے لیے خطرناک ہے؟ ہو سکتا ہے یہ قاسم کی چال ہو کہ اس کو ڈرا کر کے یہاں سے بھگا دیا جائے، اس لیے اس لڑکی کو بھیجی ہو، لیکن خیر، میں اس کی اس چال کو کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن طاہر کی آنکھوں میں اس کی حسین و جمیل تصویر پھرنے لگی۔ وہ یقیناً وزیر اعظم کے خاندان سے تعلق رکھتی ہوگی۔ اس کے الفاظ میں بہت ہی محبت اور خلوص تھا۔ اس لڑکی کو یقیناً قاسم نے سکھا پڑھا کے بھیجا تھا۔ اس خیال میں طاہر نے اس کے دو نتیجے نکالے۔ ایک کہ قاسم اپنے باپ کی ڈانٹ ڈپٹ کے بعد اپنے گزشتہ طرز عمل کی تلافی کے لیے تیار ہے، لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ دوستی کی تجدید کے لیے میں پہل کروں، اور اس مقصد کے لیے وہ اس کے دل میں ایک احساس مرغوبیت پیدا کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ ڈرانا چاہتا ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر اس واقعے کے بعد اس نے پہل کی تو وہ یہ سمجھے گا کہ اس لڑکی کی دھمکیوں کا اثر ہے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ وہ قاسم کا دروازہ کھٹکھٹانے کی بجائے اس کا انتظار کرے۔ طاہر اسی وقت جانا چاہتا تھا، لیکن اس کے دل میں خیال آنے کے بعد وہ نہیں گیا وہاں پہ۔ اگلے دن صبح سے لے کر دوپہر تک قاسم گھر سے غائب رہا۔ صفیہ پریشانی کی حالت میں تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد محل کے خادموں سے اس کے متعلق پوچھتی رہی۔ دوپہر کے وقت اسے معلوم ہوا کہ قاسم آ گیا ہے اور اپنے 15-20 دوستوں کے ساتھ محل کی مشرقی کونے میں بیٹھا ہوا ہے۔ محل کے اس کونے کے برآمدے کا رخ دریا کی طرف تھا اور سنگ مرمر کی سیڑھیاں برآمدے کی کرسی سے شروع ہو کر دریا تک جا پہنچتی تھی۔ پانی کی سطح سے تھوڑا اوپر آخری سیڑھی پر کہیں کہیں لوہے کی میخیں لگی ہوئی تھی، اور ان میخوں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی خوبصورت کشتیاں بندھی ہوئی تھی۔ اس سیڑھی پر کھڑی ہو کر اوپر کی طرف قصر خلافت اور سپہ سالار اور دوسرے عہدے داروں کی محلات کے دریا کے کنارے تعمیر کیے گئے تھے دکھائی دیتے تھے، اور ہر محل کے سامنے کشتیوں کی ایک بڑی تعداد نظر آتی تھی۔ صفیہ قاسم کے ارادوں سے تھوڑی بہت واقفیت حاصل کر چکی تھی۔ اب جب اس نے یہ سنا کہ وہ اپنے 15-20 دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اس کی تشویش بڑھنے لگی۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد وہ ایک مضبوط ارادہ لے کر محل کے مشرقی کونے کی طرف چل دی۔ اس کونے پر اوپر کی منزل کے کمروں میں کبھی کبھی صبح یا شام کے وقت خواتین آ کر بیٹھتی اور دریائے دجلہ کے دلکش مناظر سے لطف اندوز ہوتی تھی۔ تیسری منزل پر ایک وسیع بارادری تھی۔ دوسری اور تیسری منزل سے دریا کی طرف اترنے کے لیے پیش در پیش سیڑھیاں بنائی گئی تھی، اور ان کا دروازہ دریا کی طرف کھلنے والے برآمدے کے کونے میں تھا۔ صفیہ تیسری منزل کی گیلری میں سے گزرتی ہوئی، برادری مطلب جو برآمدہ ہوتا ہے، اور وہاں سے اس نے تنگ سیڑھیوں سے نیچے اترنا شروع کر دیا۔ نچلے کمرے کی چھت سے ذرا نیچے سیڑھی کا دروازہ ایک گیلری میں کھلتا تھا،
اس گیلری کا رخ باغ کی طرف تھا اور قاسم کبھی کبھی خوشگوار موسم میں اس گیلری میں بیٹھ کر